बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं ज़ैन अली। नाज़रीन, 20 नवंबर है और दिन है पीर का। देखिए, ये बात तय थी कि मुल्क की सबसे बड़ी सियासी जमात के बगैर इंतखाबात नहीं हो सकते। अगर इमरान खान को माइनस करके इलेक्शंस होंगे तो उन इलेक्शंस की हैसियत क्या होगी, उन इलेक्शंस की क्रेडिबिलिटी क्या होगी। खुद पाकिस्तान के ताकतवर इदारों, पाकिस्तान के फैसला साजों को इस बात का अंदाजा था कि तहरीक इंसाफ के बगैर जो इलेक्शंस होंगे, लोग उन इलेक्शंस के नताइज को तस्लीम नहीं करेंगे, लोग उन इलेक्शंस के नताइज को नहीं मानेंगे, क्योंकि उन इलेक्शंस के नताइज की कोई क्रेडिबिलिटी नहीं होगी। इसीलिए इमरान खान को माइनस करके इलेक्शंस नहीं हो सकते, इमरान खान के बगैर सिस्टम नहीं चल सकता। पिछले 24 घंटों के अंदर रियासत ने इमरान खान के हक में, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हक में एक बहुत बड़ा फैसला कर लिया। यानी वो पॉलिसी जो पिछले 7 महीनों से इमरान खान के खिलाफ थी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ थी, उस पॉलिसी में बहुत बड़ी तब्दीली आ गई है, उस पॉलिसी में बहुत बड़ी नरमी आ गई है। अब शहर इक़्तिदार के अंदर फिर ये बातें शुरू हो गई हैं कि क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को छोड़कर जाने वालों की वापसी हो रही है। यानी वो मीडिया जो पिछले 7 महीनों से इमरान खान के हक में एक खबर नहीं चला रहा था, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के किसी एक रहनुमा का इंटरव्यू नहीं हो रहा था। यानी पॉलिसी ये थी कि तहरीक इंसाफ का कोई एक रहनुमा टीवी के ऊपर बैठकर तहरीक इंसाफ का दिफा ना कर सके, क्योंकि तमाम तर चीजों को मैनेज किया गया था। मीडिया मैनेज था, इदारे मैनेज थे, अदालतें मैनेज थी। लेकिन पिछले 24 घंटों के अंदर हवाओं का रुख तब्दील हुआ है। पिछले 24 घंटों के अंदर रियासत ने इमरान खान के हक में बहुत बड़ा फैसला कर लिया है। तफसीलात मैं आपको बता देता हूं। वो पाकिस्तान का मीडिया जो इमरान खान के हक में एक खबर नहीं चला रहा था, अगर वही मीडिया इमरान खान के क्लोज लोगों के इंटरव्यूज करना शुरू कर दे, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हक में खबरें दिखाना शुरू कर दे, तहरीक इंसाफ के रहनुमा जो तहरीक इंसाफ का दिफा कर रहे हैं वो पाकिस्तान का मीडिया दिखाना शुरू कर दे तमाम चीजें, तो इसका मतलब यह है कि रियासत ने इमरान खान के साथ सुलह कर ली है। वो खबरें जो गुज़िश्ता तकरीबन 2-3 हफ्तों से शहर इक़्तिदार में गर्दिश कर रही थी कि कहीं ना कहीं पसे पर्दा इमरान खान से बातचीत हो रही है, कहीं ना कहीं इमरान खान के साथ चीजें ठीक करने की कोशिश कर रहे हैं, कल के बाद से इन खबरों को हकीकत में देखा जा रहा है। तफसीलात मैं आपको बताता हूं। देखिए, कल जियो ने एक इंटरव्यू किया, उस इंटरव्यू के बाद से शहर इक़्तिदार में बेशुमार सवालात पूछे जा रहे हैं, बेशुमार चीजें गर्दिश कर रही हैं कि क्या रियासत की इमरान खान के हक में कोई नरमी का फैसला हो चुका है। और ये सवाल वो लोग पूछ रहे हैं जो नवाज शरीफ के करीब हैं, जो मरियम नवाज शरीफ के करीब हैं, क्योंकि वो किसी सूरत ये नहीं चाहते कि इमरान खान के हक में, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हक में रियासत कोई नरमी का फैसला करे। अजहर जावेद एक सहाफी हैं, अक्सर आपको एवन फील्ड जहां पर नवाज शरीफ रहते थे उनके घर के बाहर, सीढ़ियों के बाहर आपको नजर आते होंगे। यानी ये नून लीग के सहाफी तस्वुर होते हैं, नून लीग के हर जगह पर ये आपको नजर आएंगे। कल उनका ट्वीट मैं आपको दिखाता हूं जो उन्होंने किया, उस ट्वीट से आपको तमाम तर सिचुएशन क्लियर हो जाएगी, आपको पता चल जाएगा कि इमरान खान के हक में जो फैसला हुआ उससे नून लीग की कितनी चीखें निकल रही हैं। आप ट्वीट अपनी स्क्रीन के ऊपर मुलाहिजा फरमाएं। ट्वीट कह रहा है, रियासती पॉलिसी में तब्दीली या नरमी। जियो पर तहरीक इंसाफ के रहनुमा जुल्फी बुखारी का तफसीली इंटरव्यू, अपनी जमात का खुलकर दिफा किया और यह भी कहा कि तहरीक इंसाफ पाक फौज में सबसे ज्यादा मकबूल जमात थी। प्रोग्राम के मेजबान ने उन्हें मुकम्मल आज़ादी के साथ अपना मौक़िफ़ बयान करने की इजाज़त भी दी। क्या इलेक्शन से पहले तहरीक इंसाफ के लिए नरमी होने जा रही है या सिर्फ एक नशरियाती इदारे का आज़ादाना फैसला था? ये अजहर जावेद का जो ट्वीट है ना, ये आपको बता रहा है कि पिछले 24 घंटों के अंदर नवाज शरीफ के करीबी लोगों में कितनी खलबली मची है। यानी ये तो हो नहीं सकता कि ये जियो ने खुद से फैसला कर लिया हो कि वो जुल्फी बुखारी का इंटरव्यू करेंगे। ये कहीं ना कहीं से फैसला हुआ है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों को अब तहरीक इंसाफ के दिफा का हक दिया जाए, यानी लेवल प्लेइंग फील्ड जिसको हम पाकिस्तान की सियासत में बोलते हैं वो दी जाए। यानी आप लोग ये सोचिए कि वो पाकिस्तान का मीडिया जो इमरान खान के हक में एक खबर नहीं चला रहा, तहरीक इंसाफ के किसी रहनुमा का मौक़िफ़ नहीं आ रहा, वो 1 on 1 इंटरव्यू, यानी 1 घंटा तफसीली इंटरव्यू जुल्फी बुखारी का, और जुल्फी बुखारी इमरान खान के सबसे करीबी आदमियों में, और अजहर जावेद का ट्वीट भी ये बता रहा है कि उन्होंने अपनी जमात का खुलकर दिफा किया। यानी जियो ने कल
ریاست کی مرضی سے یہ انٹرویو کیا ہے. یہ نہیں ہو سکتا کہ جیو نے خود فیصلہ کر لیا ہو کہ زلفی بخاری کا انٹرویو کرنا ہے اس گھٹن کے ماحول میں, اس کرائسس کے ماحول میں, اس کریک ڈاؤن کے ماحول میں, جہاں پر تحریک انصاف کے اوپر کریک ڈاؤن ہو رہا ہے. وہاں پر جیو خود یہ اتنا بڑا فیصلہ نہیں کر سکتا, کیونکہ تمام تر ٹی وی چینل مینیج ہیں. ٹی وی چینلز خود سے یہ فیصلہ نہیں کر سکتے کہ انہوں نے زلفی بخاری کا انٹرویو کرنا ہے. یہ فیصلہ کہیں نہ کہیں ہوا کہ زلفی بخاری کا انٹرویو کیا جائے, اور اس انٹرویو میں تحریک انصاف کے دفاع کا حق بھی زلفی بخاری کو دیا جائے. اسی وجہ سے زلفی بخاری نے کھل کر بات کی, اور یہ پہلی دفعہ ہوا ہے پچھلے 7 مہینوں میں. یعنی 9 مئی کے بعد سے لے کر 19 نومبر تک تحریک انصاف کے حق میں کوئی انٹرویو نہیں ہوا. اس کا مطلب یہ ہے کہ کہیں نہ کہیں ریاست نے اب یہ فیصلہ کیا ہے کہ عمران خان کو, تحریک انصاف کو سسٹم کا حصہ بنایا جائے, سسٹم سے باہر نہ کیا جائے, کیونکہ ان کے بغیر سسٹم نہیں چل سکتا. اگر ان کو مائنس کر دیا گیا, اگر ان کو سسٹم سے آؤٹ کر دیا گیا, تو جو الیکشن ہوں گے اس الیکشن کی کوئی کریڈیبلٹی نہیں ہوگی, اس الیکشن کو کوئی تسلیم نہیں کرے گا. اسی وجہ سے کل اس کی بنیاد رکھی گئی. یہ پہلا تازہ ہوا کا جھونکا تصور ہو رہا ہے. اچھا, اب شہر اقتدار کے اندر یہ خبریں بھی گردش ہونا شروع ہو گئی ہیں کہ کیا ریاست نے اگر یہ فیصلہ کر لیا ہے عمران خان کو سسٹم میں دوبارہ لانے کا, یا پاکستان تحریک انصاف کو سسٹم میں دوبارہ لانے کا, تو جو لوگ تحریک انصاف کو چھوڑ کر گئے ہیں کیا وہ بھی واپس آنے جا رہے ہیں؟ اس حوالے سے بھی اب یہ سوالات گردش کرنا شروع ہو گئے ہیں کہ وہ کون کون لوگ ہیں جو واپس آئیں گے. جیسے کل آپ نے دیکھا علی نواز اوان صاحب جو 3-4 دن پہلے اٹھائے گئے تھے, کل انہوں نے استحکام پاکستان پارٹی کو جوائن کر لیا. استحکام پاکستان پارٹی کو جوائن کرنے سے پہلے علی نواز اوان سے کوئی پریس کانفرنس نہیں کروائے گی. عمومی طور پر یہ ہو رہا تھا کہ بندہ اٹھایا جاتا ہے, بندہ اٹھانے کے بعد پریس کانفرنس کرتا ہے عمران خان کے خلاف, تحریک انصاف کے خلاف, اس کے بعد پارٹی کو چھوڑتا ہے اور استحکام پاکستان پارٹی کو جوائن کرتا ہے. لیکن علی نواز اوان صاحب کا جو استحکام پاکستان پارٹی میں شمولیت ہے وہ بالکل مختلف تھی. انہوں نے کوئی پریس کانفرنس نہیں کی, عمران خان کے خلاف کوئی بیان نہیں دیا, 9 مئی کا جو تمام تر الزامات ہیں وہ عمران خان کے اوپر نہیں ڈالے, پاکستان تحریک انصاف کی قیادت کے اوپر نہیں ڈالے. وہ چپ کر کے انہوں نے استحکام پاکستان پارٹی کو جوائن کر لیا, کیونکہ اب یہ باخبر لوگ بتا رہے ہیں کہ کہیں نہ کہیں یہ فیصلہ ہو چکا ہے کہ تحریک انصاف کو بھی اتنا ہی موقع دیا جائے جتنا دیگر سیاسی جماعتوں کو مل رہا ہے. تحریک انصاف کو سسٹم سے باہر نہ رکھا جائے. اسی وجہ سے کل یہ جو جیو پر زلفی بخاری کا انٹرویو ہوا, اس نے کئی چیزوں کو کلیئر کر دیا کہ آئندہ آنے والے دنوں میں ریاست کی عمران خان اور پاکستان تحریک انصاف کے حوالے سے کیا پالیسی ہوگی. اب یہ جو نون لیگیوں کے ٹویٹس ہیں یہی آپ کو بتا رہے ہیں کہ ان کو کتنی آگ لگی ہوئی ہے. یعنی ایک انٹرویو نے وہ پورا پلان نواز شریف کا خراب کر دیا, جس پلان کو بنا کر وہ لندن سے پاکستان آئے تھے اور آ کر چوتھی دفعہ وزیر اعظم بننے کے خواب دیکھ رہے تھے. اب چونکہ جب ریاست نے عمران خان کو دوبارہ سسٹم میں لانے کا فیصلہ کیا تو نواز شریف کی شاید اس سسٹم میں کوئی جگہ نہ بچے. میں اس حوالے سے آپ کو اپڈیٹ کرتا جاؤں گا. انٹل نیکسٹ ٹائم, اللہ حافظ.